शाह महमूद कुरैशी साहब, शेख रशीद साहब और आपका नाम नामी इसमें ग्रामी भी लिया जा रहा है कि आपको दूसरी पार्टियों से ग्रीन सिग्नल मिल गए, इसमें कितनी सच्चाई है? पाकिस्तान में पार्टी ही एक पीटीआई है, बाकी पार्टियां तो नहीं है, बाकी तो जोकर हैं। इमरान रियाज का जो फैसला है वो शायद अब पिंडी में ही होगा। इमरान रियाज का जुर्म क्या है, इमरान रियाज का कसूर क्या है? इमरान रियाज का कसूर ये है कि बतौर सहाफ़ी वो सवाल उठा रहा है, वो सवाल ऐसे सवाल उठा रहा है जिसके कि जवाबात अभी तक किसी के पास मौजूद नहीं है। उन्होंने सवाल ये पूछे थे कि पाकिस्तानियों की मर्जी के बरअक्स 22 करोड़ अवाम की मर्जी के बरअक्स किस तरह अमेरिका पाकिस्तान के मुस्तकबिल के फैसले कर सकता है। एक बात कहने के लिए आए हैं कि सवाल हम पूछते रहेंगे, इंशाअल्लाह। तुम्हें ये बताना पड़ेगा कि इन चोरों डाकुओं को हमारे ऊपर मुसल्लत क्यों किया। और हर दौर में हुए हैं, हर फाशिस्ट दौर में जो जालिम हुक्मरान थे उन्होंने यही कहा कि ये सवाल उठाना जो है वो गद्दारी है, और अगर ये भी उसी सिलसिले के। अच्छा, आज आपने कहा कि हम तैयार हैं गवर्नमेंट से उसके लिए बैठ के बात करने के लिए तैयार हैं, तो कौन सी बात करने के लिए आप तैयार हैं गवर्नमेंट से? बैठ के बात करने के लिए तैयार हैं। अगर हुकूमत इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर दे तो इलेक्शन कमीशन बदलने के लिए हम उनसे बात करने के लिए तैयार हैं, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के लिए बात करने के लिए तैयार हैं, और बाकी बातें तो ज़ाहिर है एक मुंतखब हुकूमत ही करेगी। अच्छा, आपको लगता है इसके बाद किसकी जो गिरफ्तारी है मुमकिन हो सकती है? क्योंकि गिरफ्तारियां कहा गया और होंगी, हर किसी की हो सकती है। हर वो शख्स जो हक के लिए खड़ा है, हर वो शख्स जो एक इंसाफ की आवाज़ के लिए खड़ा है, उसकी अब गिरफ्तारी हो सकती है। अयाज अमीर इमरान रियाज खान के बाद आप किसका नंबर समझ रहे हैं? किसी का नंबर भी आ सकता है। जो लोग भी ज़्यादा वोकल होंगे, जो लोग भी ज़्यादा खुल के बात कर रहे हैं, उनमें से किसी का नंबर भी आ सकता है। सर आखिरी सवाल, शाह महमूद कुरैशी साहब, शेख रशीद साहब और आपका नाम नामी इसमें ग्रामी भी लिया जा रहा है कि आपको दूसरी पार्टियों से ग्रीन सिग्नल मिल गए, इसमें कितनी सच्चाई है? पाकिस्तान में पार्टी ही एक पीटीआई है, बाकी पार्टियां तो नहीं है, बाकी तो जोकर हैं। इसलिए यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं कि इमरान रियाज को गिरफ्तार किया है, उनको पुलिस ने इस्लामाबाद की जुरिस्डिक्शन से उठाया, अदालत में झूठ बोला और कहा कि उनको पिंडी से अगवा किया गया है, गिरफ्तार किया गया है। अटक में जो जुडिशल मजिस्ट्रेट है उसने कहा है कि उसके दायरा इख्तियार में ही नहीं है, तो उनको अब रात 10 बजे से पहले FIA की अदालत में यहाँ पिंडी में उन्हें पेश किया जाएगा। तो ये अब इमरान रियाज को 10 बजे से पहले आज रात पिंडी में FIA की अदालत में उन्हें पेश करना पड़ेगा इनको। तो हम यहाँ पर आज इसलिए इकट्ठे हुए हैं, तहरीक इंसाफ का एहतजाज है। इमरान खान साहब की हदायत पर हमारे साथ PTI के रहनुमा भी मौजूद हैं, वर्कर्स भी मौजूद हैं, सहाफ़ी मौजूद हैं, सिविल सोसाइटी मौजूद हैं, और यहाँ पर हम सिर्फ एक बात कहने के लिए आए हैं कि सवाल हम पूछते रहेंगे, इंशाअल्लाह। तुम्हें ये बताना पड़ेगा कि इन चोरों डाकुओं को हमारे ऊपर मुसल्लत क्यों किया। तो इमरान रियाज का जो फैसला है वो शायद अब पिंडी में ही होगा। इमरान रियाज का जुर्म क्या है, इमरान रियाज का कसूर क्या है? इमरान रियाज का कसूर ये है कि बतौर सहाफ़ी वो सवाल उठा रहा है, वो सवाल ऐसे सवाल उठा रहा है जिसके कि जवाबात अभी तक किसी के पास मौजूद नहीं है। सवालात इमरान रियाज वो उठा रहा है जो सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी, जो सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस है, उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को जो ख़त लिखा और एक कमीशन का मुतालबा किया, वही सवालात हैं जो इमरान रियाज भी अपने अंदाज में, अपने अल्फाज में उठा रहा है। इमरान रियाज का कसूर ये है कि इमरान रियाज वही सवालात उठा रहा है जो स्पीकर का डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी साहब ने चीफ जस्टिस साहब को भेजा, मरासला भेजा और चीज़ें भेजी और कहा कमीशन बनाए। अब उस मरासले में क्या है, इमरान रियाज उसी मरासले के हवाले से सवाल उठा रहा है। इमरान रियाज का कसूर ये है कि इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म ने ऑनरेबल चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को जो ख़त लिखा उसमें कमीशन बनाने का मुतालबा किया कि हक़ाइक़ सामने आए। इमरान रियाज वही सवालात उठा रहे हैं। उन्होंने सवाल ये पूछे थे कि पाकिस्तानियों की मर्जी के बरअक्स 22 करोड़ अवाम की मर्जी के बरअक्स किस तरह अमेरिका पाकिस्तान के मुस्तकबिल के फैसले कर सकता है। किस तरह वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के फैसले कर सकता है, किस तरह, क्या हम अमेरिका के ग़ुलाम हैं कि जो अमेरिका की मर्जी होगी पाकिस्तान में वो होगा। मेरे पाकिस्तानियों, आपने देखा कि अरशद शरीफ साहब ने जब प्रोग्राम किए, आवाज़ उठाई रिजीम चेंज ऑपरेशन के खिलाफ,
امریکی غلامی ماننے سے انہوں نے انکار کیا، ان کے اوپر بھی پورے پاکستان کے تھانوں میں جعلی FIR درج کیے گئے۔ سمیع ابراہیم صاحب کے اوپر جعلی FIR درج کیے گئے۔ ہمارے سامنے یہاں پہ بول کے اینکرز ہمارے دوست کھڑے ہیں، ان کے اوپر FIRs اور ان کو دھمکیاں۔ ایاز امیر صاحب کے اوپر تشدد کیا گیا۔ ان سب کا جرم کیا تھا کہ انہوں نے پاکستانیوں کے اوپر کی بات کی، پاکستان کے آئین اور قانون کی بات کی، امریکی سازش کو ایکسپوز کیا، امریکی سازش کے نتیجے میں امپورٹڈ حکومت سے سوال پوچھے، ان کے اعلی کاروں اور سہولت کاروں سے سوال پوچھے، اور ہم سب کے اوپر جتنے بھی یہاں پہ لوگ کھڑے ہیں ان کے اوپر بھی FIRs ہوئے ہیں۔ میرے اوپر خود بغاوت کے FIRs ہیں، عمران خان صاحب کے اوپر بغاوت کے FIRs ہے۔ میں آج ان کے سہولت کاروں سے بھی پوچھتا ہوں کہ اگر پاکستان کی آئین اور قانون کی بات کرنا بغاوت ہے تو میں باغی ہوں۔ اگر امریکی سازش کے نتیجے میں پاکستان کے اوپر اگر وہ پاکستان میں حکومتیں بدلنے کی کوشش کریں گے تو ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے، اور اگر یہ بغاوت ہے تو ہاں میں باغی ہوں۔ پاکستان میں چوروں اور ڈاکوؤں کو پاکستانیوں کے اوپر مسلط کیا گیا، ان لوگوں کو مسلط کیا گیا جو لندن میں بیٹھ کے پاکستان کے خلاف سازشیں کرتے تھے، جو پاکستان کے اداروں کے خلاف سازشیں کر رہے تھے۔ آج وہ محب وطن ہو گئے، آج وہ میرے ملک کے حکمران اور ٹھیکیدار بن گئے، لیکن جو پاکستان کے لیے آواز اٹھانے والے تھے وہ باغی ہو گئے۔ اگر یہ بغاوت ہے پاکستان کی بات کرنا تو ہم سب باغی ہیں۔ میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر پاکستان کے لیے آزاد خارجہ پالیسی بنانا اور پھر امریکی رجیم چینج کے نتیجے میں بیکاریوں کو مسلط کرنا اور ان سے پھر سوال پوچھنا، اگر یہ بغاوت ہے تو ہم سب باغی ہیں۔ میں ان کو بتانا چاہتا ہوں، میں ان سب کو بتانا چاہتا ہوں، امپورٹڈ حکومت تو خود 1-2 دن کی مہمان ہے، ان کو تو رخصت ہونا ہے، لیکن ان کے حکم کے اوپر جو لوگ یہ جعلی FIR درج کر رہے ہیں، جو لوگ اس طرح عمران ریاض، ارشد شریف، سمیع ابراہیم، محیط پیرزادہ، ایاز امیر، علیم عادل شیخ جتنے لوگوں کو ہراساں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم آپ سے پوچھیں گے، ہم آپ سے سوال پوچھیں گے، ہم آپ سے پوچھیں گے کس طرح آپ نے پاکستان کے آئین اور قانون کی دھجا بکھیر دی اور معصوم لوگوں کے اوپر آپ نے شیلنگ بھی کی، گھروں کے اوپر چاپے بھی مارے، خواتین کو ہراساں کیا، بچوں کو ہراساں کیا۔ ہم آپ سے اس کا سوال پوچھیں گے، اور میں بتاتا چلوں، ان کے سہولت کاروں کو بھی بتاتا چلوں کہ ذرا شادیوں میں جاؤ، جنازوں میں شرکت کرو، بازاروں میں، چوراہے پہ، چوک میں کھڑے ہو جاؤ کہ لوگ کیا سوال پوچھ رہے ہیں، کس کس کا منہ بند کرو گے، کس کس کو آپ گرفتار کرو گے، کس کس کو ہتھ کڑی لگاؤ گے۔ 22 کروڑ لوگ جو ہے وہ آواز اٹھا رہے ہیں۔ ہر پاکستانی اس وقت صحافی ہے، ہر پاکستانی کے پاس اس وقت آواز ہے، ہر پاکستانی اس وقت سوشل میڈیا استعمال کر رہا ہے۔ یہ 20ویں صدی نہیں ہے۔ ان کا تو یہ خیال تھا کہ پاکستان میں رجیم چینج آپریشن ہوگا، مس کیلکولیٹ کر گئے، یہ بھول گئے کہ یہ 20ویں صدی نہیں ہے۔ جس طرح آپ نے ایران اور چلی میں کیا تھا پاکستان میں کر سکو گے۔ پاکستانی کھڑے ہو گئے، آج وہ سوال پوچھ رہے ہیں، جواب دینا پڑے گا۔ سوال ہم پوچھیں گے، جواب آپ دو گے، ہم لیں گے آپ سے جواب۔ اور پوری پاکستانی قوم کی ایک ہی آواز ہے کہ امپورٹڈ حکومت، امریکی غلامی، اور ان کے جو سہولت کار ہیں میں ان کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ مت کرو پاکستان کے ساتھ یہ ظلم۔ رجیم چینج آپریشن کے نتیجے میں 3 مہینے کے اندر پاکستان میں جو تباہ کاریاں آئی، یہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی کسی نے نہیں دیکھی تھی۔ آج پاکستان کو آپ سری لنکا جیسی صورتحال کی طرف لے کے جا رہے ہو۔ آج پاکستان کو کیا آپ سری لنکا جیسی صورتحال کی طرف لے جا کے پاکستان کو تباہ کرنے کی طرف لے کے جا رہے ہو؟ پاکستان کی معیشت کو آپ نے تباہ کر دیا۔ پیٹرول اور ڈیزل ریکارڈ سطح پہ مہنگائی پہنچ گئی، بجلی کی قیمتوں میں 100% اضافہ کر دیا، پیٹرول کی قیمتوں میں 100% اضافہ کر دیا، لوڈ شیڈنگ پھر سے شروع ہو گئی پاکستان میں، غریب کا آپ نے جینا دشوار کر دیا، لوگ خودکشیوں پہ خودکشیاں کر رہے ہیں۔ پاکستان کی معیشت کو تباہ کر کے آپ نے امریکہ کی غلامی کا ثبوت دے دیا۔ تو کیا رجیم چینج آپریشن پاکستان میں اس لیے ہوا تھا کہ بغیر ایٹم بم گرائے آپ میرے ملک کو تباہ کریں، جس میں لاکھوں شہیدوں کا خون شامل ہے، لاکھوں شہیدوں کے خون سے سینچا گیا لا الہ الا اللہ کے نام پہ بنے مملکت خدا داد پاکستان کو تباہ کرو۔ ہم یہ تباہ نہیں ہونے دیں گے، ہم اس کے لیے آواز اٹھائیں گے، ہم امپورٹڈ حکومت کو گھر بھیجیں گے، جو ان کو سپورٹ کرنے والے ہیں ان کو عبرت کا نشان بنائیں گے۔ ہر پاکستانی سوال پوچھے گا، ہم سوال پوچھیں گے، اور انشاءاللہ ان کا خاتمہ بھی ہوگا۔ اور پاکستان کے خلاف جو سازشیں بن کے ہر محب وطن کو آپ پاکستان کے خلاف کر رہے ہو۔ عمران خان کے اوپر دہشت گردی کے FIR، یار شرم کرو یار۔